ड्यूरिंग द कोविड टाइम मेरा काफ़ी ज़्यादा जो आर्ट ऑफ रीडिंग था उससे मैं डिस्ट्रैक्ट हुई हूँ. वर्ल्ड बुक डे ने मुनासिबत ला तमाम किताब ना दोज उत्कन किताब दोज इनमें पे इंसान गामा मुबारकबाद पेश करी. कि आजकल का वर्ल्ड जो है वो डिजिटल वर्ल्ड है, बट हर कोई डिजिटल जो है वो रिप्लेस कर सकता है एवरीथिंग को, बट जो बुक को कभी रिप्लेस नहीं कर सकते. जिस तरह बाकी मता योरुबा ना लाम ना ए ना छोटा मोटा संग तो ज्यादा अहमियत ना मता दून ना चोखला ठीक है दून ना मता जरूरी दून ना चोखला ngata ngati हर युल्ला बल्कि हर महल्ला नुक ngati फानुन किताब यानी किताब खाना लाइब्रेरी चौथ पे नुक ngata सर बरगोशत ngata. यहाँ पे अवेलेबिलिटी ऑफ बुक स्टोर्स भी एज़ कम्पेयर टू अदर प्लेसेस बहुत कम है. तो हमें देखने को मिलता है ख़ुसूसन हमारे डिस्ट्रिक्ट करगिल में ये रीडिंग हैबिट जो है ना, रीडिंग हैबिट जो है बहुत कम देखने को मिलता है, चाहे घर में हो चाहे स्कूल में हो. वर्ल्ड बुक डे के मौके पर आज हम स्टूडेंट्स से जानने की कोशिश करेंगे कि हमारे करगिल में रीडिंग हैबिट्स को या रीडिंग कल्चर को आगे बढ़ाने की क्या क्या ज़रूरत है. आप क्या कहना चाहेंगे? फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मैं अपनी तरफ से पर्सनल जो एक्सपीरियंस है मेरे लिए ये रहा है कि जो जब तक किसी में पर्सनल एट्रीब्यूशन ना हो, जब तक वो फर्स्टली खुद से इनिशिएट ना करे, आपको जितने भी अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगे वो नहीं हो सकता है. क्योंकि जितना मेरा अपना एक्सपीरियंस रहा है मैंने ये देखा है कि ड्यूरिंग द कोविड टाइम मेरा काफ़ी ज़्यादा जो आर्ट ऑफ रीडिंग था उससे मैं डिस्ट्रैक्ट हुई हूँ. और उसके बाद जो मैंने देखा था कि मेरा सेंटर ऑफ इंटरेस्ट किस में जा रहा है, क्योंकि मैं एकेडमिक्स में डायरेक्ट जंप इनटू नहीं कर पा रही थी, तो आई गॉट इनटू द फिक्शनल नॉवेल्स. और उसके बाद मुझे ऐसा लगा कि जब मैं स्लोली वो हैबिट डेवलप कर रही थी, देन अगेन मैं अपने एकेडमिक्स को रेगुलेट कर पा रही थी. और जैसे अभी का टाइम अगर आप सोशल मीडिया है या आपके पास बाकी जो भी अपॉर्चुनिटीज़ है जिसके थ्रू आप लर्न कर सकते हो, उसमें मुझे ऐसा लगता है कि अगर आपको अपॉर्चुनिटी मिल भी रहा है, जैसे अभी मैं पर्सनली जो लाइब्रेरी ज्वाइन कर रही हूँ यहाँ पे है बच्चे, लेकिन मोस्टली सारे के सारे एकेडमिक्स में हैं. वहाँ पे नॉवेल्स भी रखे गए हैं, वहाँ पे इस्लामिक स्टडीज़ के बुक्स भी हैं, एंड वहाँ पे मैगजीन सब कुछ है, न्यूज़पेपर्स है. बट वहाँ पे जो भी आता है वो अपना 2 एकेडमिक बुक लाएगा एंड वो उसमें जाएगा. बट एकेडमिक्स वाइज जब वो पढ़ लेते हैं उसके बाद उनका कोई वो इंटरेस्ट निकल जाता है, बिकॉज वो एक मोर लाइक का बर्डन पड़ रही है कि हमें सक्सेसफुल होना है इसलिए हम पढ़े. तो आर्ट ऑफ रीडिंग वहाँ कहीं स्किप हो रहा है, क्योंकि जब उनके पास वो अपॉर्चुनिटी कोई उसमें से 1 घंटा निकाल के कि हम कुछ और डेवलप करें अपने में इंटरेस्ट, वैसा नहीं है. तो मेरे लिए ऐसा है, जब फर्स्ट ऑफ ऑल जिनमें अपना पर्सनल इंटरेस्ट अगर कोई देख लेगा कि मेरा फिक्शनल है या छोटे बच्चों के लिए शॉर्ट स्टोरीज़ है, पोएम्स है, जब कोई इन चीज़ों में चला जाएगा एक बार, जब वो पढ़ने लगेंगे हम बचपन से ही, तो बड़े होकर आपको ऐसे एकेडमिक्स एज अ प्रेशर नहीं बट मोर लाइक ऑफ एन इंटरेस्ट आप फॉलो करने लगोगे. सो मेरे लिए वही है कि जब तक पहला पर्सनल इंटरेस्ट आए, और हाँ एक्सपोजर भी है, किसी को घर का माहौल है, किसी को स्कूल्स का है. सो जैसे कि यहाँ के स्कूल्स में जहाँ तक मैंने देखे हैं उनमें कुछ लाइब्रेरी सिस्टम इतना नहीं है, एंड कोई सेमिनार्स कह के या फिर कोई ऐसे ऑडिटोरियम्स में कोई फंक्शंस या कोई ऐसा एज सच होता नहीं है ऑर्गेनाइज, जहाँ पे लोगों को या स्टूडेंट्स को स्पेसिफिकली की एक्टिवली अवेयर कर पाए. और मुझे जहाँ तक लगता है नॉट ओनली जस्ट द स्टूडेंट्स, कभी कभार जब पीटीएस होते हैं, पेरेंट्स होते हैं, उनमें भी पेरेंट्स को भी अवेयरनेस के लिए इन्वॉल्व करना चाहिए, स्कूल्स वालों को उनको इम्पोर्टेंस बताना चाहिए. क्योंकि अभी के जनरेशन अगर पढ़ भी रहे हैं, इट्स नॉट नेसेसरी जो हमसे पहले वाले जनरेशन्स थे उनके पास वो नॉलेज हो, तो उनको अवेयर करना ज़रूरी है, सो दैट कि वो अपने बच्चों को उस हैबिट में डाल पाए. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन नून वल क़लमी वमा यस्तरून. सबसे पहला ना आता वर्ल्ड बुक डे मुनासिबत का तमाम अहले इल्म और अहले मुतालिया किताब से लिखनला मुबारकबाद पेशबत. और दिजक को एक बेहतरीन जख्सिन किताब से लिखनला कि किताब सिल्बियात अवरीबात मीना छना अजीज़ मोहतरम. आता सबसे पहला ना किताब सिल्बत भी अहमियत पो nga बेनवान एक इस्लामिक स्कॉलर सेवेंटीना nga नेरी छोस प्यानुक बहुत ज़्यादा अहमियत मोहम्मद इम्पोर्टेंट मोहम्मद की किताब सिल्बत भी कि दी मिस्दाक पुंगा दक्सन दी आया शरीफा को बयान बस नून वल क़लमी वमा यस्तरून कि दी खुदा ज़ात अक़दस इलाहिस कसम लन्नुक कलमी का और किताब खानी का कि इतला मकानी के पोस का सेल यस्तरून मतलब को किताब खानी यानी मुतालिया तमाम किताब सिल्बन बुक रीडिंग बाय
خدا دکا قسم دن غتا دی اہمیت پو بیان باشد اور امام علی علیہ الصلوۃ والسلام فی قسم کسل جون کی کتاب سلچاو انسان فرس مایہ آرامشن انسان لا سکون چاہت پی آرامش چاہت پی چیز کنن چی کتاب سل بات پن بک ریڈنگ بات پن مطالعہ تامت پن اور امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام فی پہ کسل چیاں بیان باشن کی کتاب سلچاو انسانی علوم علم پائیدار چاہت پو علم سٹرانگ چاہت محکم چاہت پہ سبب چگن انسان اس کتاب سلبت پو کتاب مطالعہ تامات پو دی اہمیت پو اسلام انک دی چخلا بیان باشنک چھانا دیگر غتا تخصصن کی کتاب سلچاو گچک یعنی امپورٹنٹ چیز انچ کی انسانی علم اضافہ چاہت کتاب سلچاس انسان لا آرامش گویانک سکون چاہت چین اور آرامش چاہت کتاب سلچاس چھانا اسٹوڈنٹ کلا غتی عزیز کتاب نا یعنی ریلیٹ کن کن کتاب نا دوستی کن کلا توصیہ دین کے دیز غتا اسلام اہمیت دو کتاب سل بات پین چھنا غتا زیادہ سے زیادہ کوشش بار کوشش کی کتاب نمبو ریلیٹ دکپا کتاب نمبو تھو دکپا پو اس لیے نم فرصت چھنا نم ٹائم تھوپ نہ کتو غتس بک چکھورے یا کتاب چگنے بدک سے کتاب سلچا اور دی زیادہ اہمیت چک کتاب سلواتی دی اہمیت پنا غتا ضروری تو کہ ہم غتی گورنمنٹ نی مثال کے اوپر دی نا غتی سرکار یا گورنمنٹ ذریعہ مثال غتی لوکل گورنمنٹ غتی کونسل زر خو فسنگ دیس پراؤ ضرورت کی زیادہ سے زیادہ غتس غتی یولیانو کی جس طرح باقی غتا یوربا نا لام نا اے نا چھوٹا موٹا سا غتا زیادہ اہمیت نہ متن دیون نہ چوخلا ٹھیک ہے دیون غتا ضروری دیون نہ چوخلا غتس غتی ہر یول بلکہ ہر محلہ نک غتی فنون کتاب یعنی کتاب خانہ لائبریری چوت پہ غتس سر بروشت غتی زیادہ پینے جب تک غتی علم پو آگے سو سمت پا جب تک غتا علمی لحاظ کا سٹرانگ سو سمت پا زبردست سو سمت پا غتا ہر لین کامیاب چچا میں دوسرا کا پتہ دے اس لیے کامیاب چھات پہ علم کامیاب چھات پہ لم چگن فونس یعنی مطالعہ تما فونس کتاب ریڈنگ بات پو اور کتاب ریڈنگ بات پہ ٹھیک ہے چگ بہانہ چک نا ڈسٹرب نا مثال فضا شور بات لا سواجی کا کتاب التامیان مطلبی دی بہانہ چنگا تو دیو بہترین علاج تو غتا زیادہ سے زیادہ کتاب سل بات فضا تمات نا لائبریری چ ہر محلہ بچے ہر نہ چ داسا غتی عطا غتی نا خدای شزدا غتا خدای نا امام شزدس نا سے غتا مال سو غتا مثال کہ غتی نام نا غتی دکسانا غتی زندگی لائف سٹائل پو غتا الگ سو چھانا نہ غتا چمز پنتا سے پلاننگ تا سے پلائی ووڈ تا سے من چمز دمونا برکھا چنچن دی خرچان گامن نا پن لائبریری کا کمرہ چک بہترین سجاوٹ بس الماری تا سے فل لائبریری چوس کرسی تو ٹیبل چیتوں تاکہ دی چیز ہے غتی فروز کتاب سلواتو کا شوق ہے رہبر فقہ کا سال میں بہت زیادہ تاکید بس کتاب خانی کا ذہن کی دی عمرانو کچھ گھنٹہ اگر فقہ چیز بنو کتاب مطالعہ تعمل کتاب ریڈنگ بالو چھنا بہت زیادہ اہمیت ہوتے ہیں بڑے اسکالر کو دی اہمیت تمن دی اہمیت چ یہ ہوتے ہیں جو دے فرسنا جوان کلا فرول لا یا گنگما دی میسج پن کی زیادہ سے زیادہ متس کتاب سلچا شعبو سلچا اخبار سلچا دین کنا غتا اسکات ان لچ دین کنا زبان ان لچ سندے اخبار کنا مثال اردو نیوز پیپر سل نہ تو اخبار سل تو اردو اسکات لچ انگلش نیوز پیپر سل انگلش اسکات پون لچ دین فائدہ محمود اس لیے زیادہ سے زیادہ کتاب سلوات بھی کوشش بچا اور یہاں سے چک غتا ورلڈ بک ڈے نے مناسبت لا تمام کتاب دوز کن کتاب دوز انمیت پہ انسان گاما مبارکباد پیش کرتی ورلڈ بک ڈے کے موقع پر آج ہم اسٹوڈنٹ سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ ہمارے کارگل میں ریڈنگ کلچر کو آگے بڑھانے کی کیا کیا ضرورت ہے. آپ کیا کہنا چاہیں گے اس پہ؟ ابھی کے حالات کو دیکھ کے زیادہ تر اسٹوڈنٹس ڈائیورٹ ہو رہے ہیں ڈیجیٹل میڈیا کے ٹورڈس. تو اس ایج اور ایرا میں جہاں پہ ڈیجیٹل میڈیا کا سوشل میڈیا کا انفلوئنس زیادہ ہے، یہاں پہ ضروری یہ ہے کہ لائبریریز کا انفلوئنس بڑھے اور زیادہ سے زیادہ لائبریریز کھلے اور پبلک جگہوں پہ چھوٹے بک شیلفس لگے جہاں سے اسٹوڈنٹس وداؤٹ ہیزیٹیشن ایشو
کر سکے بکس اور ریڈ کر سکے وداؤٹ اینی ہیزیٹیشن. یہاں پہ اویلیبلٹی آف بک اسٹورس بھی ایز کمپیئر ٹو ادر پلیسز بہت کم ہے, جہاں پہ ناولس مطلب لٹریری جتنے بھی مطلب چیزیں ہیں جہاں سے ہم لوگ نالج لے سکتے ہیں ان ایوری فیلڈ, مطلب لٹریری ہو یا پھر اکیڈمکس ہو, ویسے میں تھوڑا کم ہے. اسٹورز ایز ان بک اسٹورس کم ہے, تو اس کو تھوڑا بڑھاوا دینا اینڈ لائبریریز کا کلچر کو بڑھاوا دینا وہ تھوڑا ضروری ہے ابھی کے حساب سے. چاہیں گے ہمارے یہاں پہ ریڈنگ کلچر بالکل بھی نہیں ہے. ریڈنگ کلچر کو بڑھاوا دینے کے لیے وہ تو مطلب زیادہ تر رول پرائمری اسکولس میں ہوں گے. وہاں پہ لائبریریز, وہاں کا لائبریریز ایکچولی اس میں مطلب ہونے چاہیے, بکس ناولس ہونے چاہیے. میرا زیادہ تر فوکس یہ مطلب ہوتا تھا کہ ہمارے بچپن میں جہاں سے میں نے ایجوکیشن وہ لیا ہے وہاں پہ لائبریریز کا بہت زیادہ انفلوئنس تھا. مطلب ویک میں ایک پرٹیکولر پیریڈ ڈیڈیکیٹڈ ٹو لائبریری ہوتا تھا. تو یہاں پہ یہ نہیں ہے, اسکولس میں بھی, پرائمری اسکولس ہو یا سیکنڈری اسکولس ہو, یہاں پہ لائبریری کا کلچر از ایکسٹریملی نل ایسا ہے. تو پھر وہ بڑھاوا اگر دیں گے اسکول لیول پہ, اینڈ آلسو یہاں پہ ابھی ریسنٹلی لائبریریز کھلے ہیں, تو یہ انیشیٹو مجھے اچھا لگا. جہاں پہ ابھی لائک فار ایگزامپل آئی کے ایم ٹی کا جو لائبریری ہے وہاں پہ بھی بکس اویلیبل ہے, تو وہ انیشیٹو بہت اچھا ہے. اگر ویسے انیشیٹوس اور زیادہ جگہوں پہ بھی کرا جائے لائک پرائیویٹ آلسو, تو وہ صحیح رہے گا. ورلڈ بک ڈے کے موقع پر آج ہم یہاں سرویلی پبلک اسکول آئے ہوئے ہیں. اس حوالے سے آج ہم ان کے پرنسپل سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ سر آج کل بچوں کو ایک نمونہ نہیں مل رہا ہے بک ریڈنگ کے لیے, کیونکہ ان کا اٹریکشن جو ہے سوشل میڈیا کی طرف زیادہ جا رہا ہے. تو پیرنٹس اور ٹیچر کو ایز اے رول ماڈل کیسے پیش آنا چاہیے؟ تھینک یو سو مچ وائس آف لداخ کی پورا ٹیم کہ آج کل جو ہے 23 کو ہمارا ورلڈ بک ڈے ہے, جس سے ہم ورلڈ بک ڈے, انٹرنیشنل بک ڈے اور کاپی رائٹ ڈے کہا جاتا ہے. تو اسی وقت ان کو بھی ہم نے نظر رکھتے ہوئے کہ ایک چیز ہے, ود آؤٹ بک جو ہے ہم کسی نالج کو اکٹھا نہیں کر سکتے ہیں, اور ایک کمپلیٹ ہیومن بینگ کو بننے کے لیے, ان کی سہارا کے لیے ایک بک کی ضرورت ہوتا ہے, ایک نالج کی ضرورت ہوتا ہے. نالج جو ہے وہ بک سے آتا ہے, چاہے وہ ڈفرینٹ بکس ہو. تو ایک چیزیں جو آپ کی کوشچن کی حساب سے بھی مجھے یہ پتہ چلا, کیونکہ آج کل کا ورلڈ جو ہے وہ ڈیجیٹل ورلڈ ہے, بٹ ہر کوئی ڈیجیٹل جو ہے وہ ریپلیس کر سکتا ہے ایوری تھنگ کو, بٹ جو بک کو کبھی ریپلیس نہیں کر سکتے. کیونکہ جب ہم پڑھنے پہ آتے ہیں, ڈیجیٹلی ہم پڑھتے ہیں, تو ہمیں اتنا ہم کمپرین نہیں کر سکتے ہیں جتنا ہمیں سمجھنا چاہیے اس بک کو. کیوں؟ کیونکہ بک میں آپ کے پاس ایک پینسل ہونا چاہیے یا ایک ہائی لائٹر ہونا چاہیے, جس سے آپ لائن بائی لائن مارک کر کے بھی پڑھایا جائے تو پورا جو ہے آپ اس بک کو کمپلیٹ کر سکتے ہیں. ڈیجیٹلی آپ کو ایسا لگا کہ ہاں یہاں پہ ہے, ان کی آنکھوں پہ اثر, تھکاوٹ ہو جاتا ہے, تو ہم بیچ میں چھوڑ دیتے ہیں. پر بک جو ہے نا, اگر آپ کتاب کو ہی پڑھے تو آپ کو ہر جگہ پہ کمفرٹیبل ہوتا ہے, اور ان کو کمپریہینڈ کر سکتے ہیں اور کمپلیٹلی اس کو کمپلیٹ کر سکتے ہیں. دوسری بات آپ نے پتا کہ ایک بڑے لوگوں کو, بزرگ کو رول ماڈل کیسے بننا چاہیے اس ٹائم میں, کیونکہ آج کل کا جو بچہ ہے, کیونکہ یہ ایک ڈیجیٹل ایرا میں پیدا ہوا ہے, تو ان کو پہلے زمانے میں ہم نے کیا دیکھے, جب ہم پیدا ہوا تو ہمارے پاس ایک ریکارڈر ہوتا تھا, یا ٹیپ رائٹر ٹیپ ریکارڈنگ والا ہوتا تھا, یا ہم ٹی وی پہ جو ہے دیکھتے تھے. آج کل کے بچوں کے پاس جو ہے ہر چیز اویلیبل ہوتا ہے گھر میں موبائل کے ساتھ, یا وہ اپنے پیرنٹس کے ہی موبائل چھین لیتے ہیں, تو وہ اس وقت وہ سب کچھ موبائل سے حاصل کر لیتے ہیں. تو ان کو بک پہ بھی پڑھنے کی بھی ضرورت نہیں ہوتا ہے, اور وہ صرف اس چیز کا ویڈیو بھی دیکھتے ہیں. بٹ بزرگ کو, لوگوں کو, آپ لوگوں کو ان کو بتانا چاہیے, اور خود بھی, جیسے کہ ہم اخبار کی بات کیا جائے, کبھی ہم نے وہ تھوڑا سا ابھی 10 سال میں چینج ہو چکا ہے, اور 5 سال میں کہ پہلے جو آپ نیوز پیپر گھر میں پہنچتے تھے اور لوگ کمپلیٹلی نیوز پیپر پڑھتے تھے, آج جو ہے وہ نیوز پیپر نہیں پڑھتے, وہ صرف جو بھی ہے نیوز کا کریکس جو ہوتا ہے, آپ کا باٹم لائن جو, وہ آپ پڑھ لیتے ہیں کہ ہاں یہ نیوز میں یہ لکھا ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ سوشل میڈیا پہ 1 یا 2 لائن دیا ہو جاتا ہے, جسے ہم ہیڈ لائنس کہا جاتا ہے, اور کمپلیٹلی اس نیوز کو نہ پڑھتے ہیں, نہ اس کو انالائز کرتے ہیں. وہ ہیبٹ تھوڑا سا چینج ہوا ہے. تو جتنے بھی بزرگ ہو, یا آپ کی ٹیچر ہو, مینٹورس ہو, ان کو یہ کرنا چاہیے کہ لوگوں کو یہ سجیشن دینا چاہیے کہ آپ لوگ جو ہے
पहले जो बुक को ही पढ़े, क्योंकि वो खुद भी बुक से पढ़े, और इसी तरह की वो लोगों को इसी बुक को पढ़ने का आदत बनाए और लोगों को बताए कि बच्चों को कि बुक का पढ़ना बहुत फ़ायदा होता है इस कंपेयर टू आपको हेडलाइन पढ़ना या डिजिटल बुक को पढ़ना या उसको शॉर्ट्स कट करना, वो थोड़ा सा अच्छा नहीं रहता। वर्ल्ड बुक डे के मौके पर आज हम यहाँ मुतारी पब्लिक स्कूल कारगिल आए हुए हैं। इस हवाले से आज हम उनके स्कूल के प्रिंसिपल से जानने की कोशिश करेंगे स्कूलों में बुक रीडिंग का माहौल कैसे पैदा किया जा सकता है। स्कूलों में स्कूल का ये रीडिंग का माहौल पैदा करने के लिए सबसे पहले तो हर एक स्कूल में लाइब्रेरी का होना बहुत ज़रूरी है। बदकिस्मती से हमारे यहाँ कारगिल डिस्ट्रिक्ट में हर एक स्कूल में ये लाइब्रेरी की कमी है। तो मेरा कहना ये है कि हर एक स्कूल में लाइब्रेरी का होना बहुत ज़रूरी है। तो क्लास वाइज पीरियड रखना चाहिए लाइब्रेरी में, ख़ास कर मखसूस टाइम पे। तो उस वक़्त हर एक क्लास के बच्चों को लाइब्रेरी में रहना बहुत ज़रूरी है, तब जाके हमारे बच्चों में एक रीडिंग हैबिट पैदा होगा। तो हमें देखने को मिलता है ख़ुसूसन हमारे डिस्ट्रिक्ट कारगिल में ये रीडिंग हैबिट जो है ना, रीडिंग हैबिट जो है बहुत कम देखने को मिलता है, चाहे घर में हो चाहे स्कूल में हो। बच्चे जो है अपने ये निसाबी किताब जिसे हम कहते हैं, और उसके अलावा और कोई फॉर एग्ज़ाम्पल हमारे यहाँ पे अखबार होते हैं। तो जैसे हम डिस्ट्रिक्ट कारगिल से बाहर जाते हैं, जैसे हम श्रीनगर या जम्मू वगैरह में जाते हैं, तो हम सुबह सवेरे हर कोई जो है कोई कुछ न सही तो अखबार लेके अखबार पढ़ने लगते हैं। तो हमारे यहाँ चाहे बुज़ुर्ग हो चाहे छोटे हो चाहे बड़े हो, तो इवन एक अखबार पढ़ते हुए नज़र नहीं आते हैं। तो हमारे यहाँ ये रीडिंग हैबिट जो बहुत कम है, चाहे बच्चों में हो चाहे बुज़ुर्गों में हो चाहे पढ़े लिखे हो चाहे जवानों में, ये हैबिट जो बहुत कम है। तो मैंने सबसे पहले ये बोला कि इस हैबिट को पैदा करने के लिए तो हर एक स्कूल में लाइब्रेरी का होना बहुत ज़रूरी है, तब जाके कुछ हद तक हमारे बच्चों में ये रीडिंग हैबिट पैदा होगा। और दूसरी बात ये है कि हर एक घर में भी चाहे पेरेंट्स हो या बच्चे हो, जब तक पेरेंट्स में रीडिंग हैबिट नहीं होगा तब जाके अपने बच्चों में ये रीडिंग हैबिट पैदा नहीं कर सकते हैं। अभी हम मौजूद हैं ख्वाजा ग़ुलाम मुस्ताहिदीन लाइब्रेरी में। वर्ल्ड बुक डे के मुनासिबत पर हम KGS के लाइब्रेरियन से पूछने की कोशिश करेंगे कि यहाँ पे कारगिल में बुक रीडिंग के हैबिट कैसा है। आप इस पर क्या कहना चाहेंगे? अस्सलाम वालेकुम। जो कल यानी 23 अप्रैल को जो वर्ल्ड बुक डे हो रहा है, इस सिलसिले में शायद बुक मतलब रीडिंग कल्चर का हमारे पास अभी हमारी कोशिश यही रहता है कि हमारे यहाँ डिस्ट्रिक्ट या लद्दाख में जो रीडिंग कल्चर है, ये मुताला करना यानी किताबों का, वो शायद अच्छे हो जाए, मतलब इम्प्रूव हो जाए। शायद अभी कल्चर वही ऐसा ही है जो यानी कि हम अभी जो देखते हैं कि यानी कि स्पेसिफिक एग्ज़ाम्स के लिए पर्पस के लिए ही किसी लाइब्रेरी को ज्वाइन करना या रीडिंग के लिए जाना, इस से भी मतलब यानी कि इसका जो हमारा जो ये प्रोग्राम या हम कह सकते हैं कि हदफ है वो दूसरी और कुछ यानी कि ये भी है, मतलब एग्ज़ाम्स के लिए तैयारी करना। नेक्स्ट उससे भी एक चीज़ें ये है कि यानी कि हम यानी कि कल्चर रीडिंग कल्चर को हम प्रमोट करें। इसमें हम जहाँ तक मेरा जो अपना एक्सपीरियंस है यहाँ लाइब्रेरी का जो रीडर्स के बारे में, मैक्सिमम बच्चे ही होता है इनका मेंटेलिटी कि जिस किसी एग्ज़ाम्स की पर्पस के लिए ही उनके हाँ वो तैयारी कर रहे होते हैं जी। बाकी उस एग्ज़ाम्स को यानी कि कंप्लीट होने के बाद शायद तो यानी कि लाइब्रेरी से शायद मुंसलिक नहीं हो। कुछ बच्चे होते हैं यानी कि हम 10% कह सकते हैं हमारे यहाँ पे। अभी तो यहाँ पे हमारे जो बुक्स के अंदर की जो बुक्स का भी हमने यहाँ पे अवेलेबल है, यानी कि हम कह सकते हैं शेल्फ में जिसमें किताबें हमने प्रोवाइड रखा है बच्चों के लिए, रीडर्स के लिए, मेंबर्स के लिए, जिसमें आपको हर किस्म की किताबें हम यहाँ पे यानी कि नॉवल से लेके जिसमें फिक्शन नॉन फिक्शंस नॉवल, इसमें आपका दीनी यानी मुताला जो करना चाहे इस्लामिक, जिसमें आपका कुरानी इंग्लिश ट्रांसलेशन या नहजुल बलागा जैसे, बाकी तफसीरुल मीज़ान, इस तरह के बाकी चीज़ें। और यहाँ पे आपका है मिसाल के तौर पे खुसूसी रिसर्च स्कॉलर्स के लिए जो हिस्टोरिकल्स बुक्स है,
लद्दाख रिलेटेड, जम्मू कश्मीर रिलेटेड सेक्शन है हमारे पास. उन किताबों की तरफ शायद बच्चों का रुझान, यानी कि इनका हम कह सकते हैं उनका जो वो पढ़ने का जो, यानी कि हम कह सकते हैं उसमें आदत या हम कह सकते हैं शौक, मैंने अभी तक शायद कुछ रिसर्च स्कॉलर्स में ही देखा है. अदरवाइज यानी कि आपका यूजी पीजी बच्चों के इतना नहीं होता है. हमारे कारगिल में एक रीडिंग हैबिट्स नहीं है, इसके पीछे आप क्या कारण देखते हैं? इसका कारण शायद मेरे पास क्लियर मेरे पास वो, यानी कि इसका सवाल का मेरे पास जवाब मुझे भी शायद अभी तक ढूंढ रहा हूँ क्यों नहीं है. शायद हमारे पास कुछ, हमारी तरफ से भी कुछ होता है, यानी कि लूप फॉल्स हुआ होगा. आजकल क्या हो गया, सोशल मीडिया आ गया. सोशल मीडिया पे हमें क्या होता है, मतलब आजकल ज़्यादातर हम बुक रीडिंग नहीं कर पाते हैं क्योंकि सोशल मीडिया आ गया. तो उस पर ज़्यादा लोग, मतलब ज़्यादातर स्टूडेंट इंगेज रहते हैं उस पर. तो उसमें हमें क्या करना चाहिए, सबसे पहले तो हमें नेटवर्किंग को ज़्यादा कम करना चाहिए, या रिचार्ज, मोबाइल में रिचार्ज ज़्यादा नहीं करना चाहिए. इससे हमें क्या होता है, मतलब अपॉर्चुनिटी मिलता है कि मतलब बुक रीडिंग करें. इससे मतलब इंसान लाचार हो जाता है कि हमें बुक रीडिंग करना पड़ेगा. रीडिंग बहुत ही इम्पोर्टेंट है, जैसे कि साइंटिफिकली और ऐसे भी हमें बहुत सारे फ़ायदे होते हैं बुक रीडिंग से. जैसे कि हमारे वोकेबलरीज इन्हेंस होते हैं. साइंटिफिकली बोले तो हमारे जो ब्रेन्स के न्यूरॉन्स हैं वो इन्हेंस होते हैं, या ब्लड प्रेशर रिड्यूस होने में ये मदद करते हैं, और स्ट्रेस भी रिलीफ होते हैं बुक रीडिंग से. तो अभी जो मॉडर्न सोसाइटीज़ में जो सोशल मीडिया काफ़ी ज़्यादा ये हम यूज़ करते हैं, तो जैसे कि यूट्यूब एक बढ़िया लर्निंग जगह है, पर उसमें कुछ फैक्ट्स गलत भी होते हैं. बुक्स में वो फैक्ट्स सही होते हैं. हाँ, जैसे कि आप यूट्यूब में कोई भी वीडियो बनाते हो उसके लिए कोई डिग्री की भी ज़रूरत नहीं होती. तो उसमें कुछ यूट्यूबर्स फैक्ट्स के ख्याल नहीं रखते हैं. तो बुक्स रीडिंग से हमें वो फैक्ट्स भी सही होते हैं, और हमारे जो अदर्स वोकेबलरीज और दूसरी चीज़ भी इन्हेंस होते हैं. तो इस हिसाब से वो वर्ल्ड बुक्स रीडिंग जो यूनेस्को ने 1926 से शुरू किया था, तो वो एक बहुत बढ़िया कदम है. मकामी, कौमी और बैनुल-अक़वामी ख़बरों से बाखबर रहने के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें. साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें.